खुसूसन अमीर कायनात इमाम अली पाक करमल्लाहु वजहुल करीम जो हमारे लिए बाइस तक़वियत है। तो इस मुरब्बी और मोहसन और रहनुमा प्रोफेसर डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब का तस्करा करूं कि जिस तरह कोर्ट में और मुख्तलिफ मवाक़ों पे घंटों की गुफ्तगू के बाद 295C का इतलाक हुआ, 298 है ABC आपकी नजर से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या जद्दल हसन वल हुसैन मौलाना व मौलसलैन। हज़रात ज़ी वक़ार उलमाए ग्रामी कदर मुफ्तियाने दीन व मिल्लत खुसूसन हज़रत शाह साहब मोहतरम मदज़िल्लहुल आली और मेहमान ग्रामी जनाब डॉक्टर अबुल खैर मोहम्मद ज़ुबैर साहिब मुजद्ददी मदज़िल्लहुल आली, आपकी सब लोगों की मौजूदगी हमारे लिए बाइस खैर बरकत है। गुजारिश है कि आज जो माहौल, जैसा कि आपने जुमा शरीफ के खिताब में भी इरशाद फरमाया और उसका उन्वान मुफ्ती साहब ने लब्बैक या अक्सा का उन्वान रखा, आज का जो माहौल है अहले इस्लाम के लिए वो आपकी बालिग़ुन नज़री से, आप साबिक़ पार्लियामेंटेरियन की बालिग़ुन नज़र मुल्क की सफ़े अव्वल की सियासी क़यादत में भी आपका शुमार होता है और आपकी नज़रें बालिग़ुन नज़री से ओझल नहीं है कि जो सूरत हाल है इसमें यकीनन हम सबको इस तजदीद की तरफ बढ़ने की आपकी क़यादत में, उलमाए गिरामी की क़यादत में ज़रूरत है कि हम खिलाफत राशिदा, पाँचों खुलफ़ाए राशिदीन अलैहिमुर्रिदवान अलैहिमुस्सलाम की ताकत को अपने लिए रहनुमा मानते हुए और खुसूसन अमीर कायनात इमाम अली पाक करमल्लाहु वजहुल करीम जो यहूद के लिए और हनूद के लिए और नसारा के लिए नाम ही बाइस खिफ़त है और हमारे लिए बाइस तक़वियत है, तो इसके ऊपर अपना इजहारिया अर्ज़ करते हुए और इस जुमले की हद तक इजहारिया अर्ज़ करते हुए आगे बढ़कर ये कहा जाए कि 295C के हवाले से जिस तरफ शाह साहब ने हुक्म इरशाद फरमाया, तो हम वो कौम हैं जो गाजी इल्मुद्दीन शहीद रहमतुल्लाह ताला अलैह की वरासत रखते हैं। गाजी अब्दुल कय्यूम रहमतुल्लाह ताला अलैह का जिक्र करें, गाजी आमर चीमा शहीद का जिक्र करें, गाजी मलिक मुमताज़ हुसैन कादरी अलैहिर्रहमा का जिक्र करें, तो हमारे अंदर ये आजमाइश बातिल और दज्जाली कुव्वत बहुत देर से कर चुकी है और कर रही है कि वो फाका कश जो डरता नहीं मौत से ज़रा रूह मोहम्मद उसके जिस्म से निकाल दो की सही और कोशिश की जा रही है। सब ने मुस्तरद किया, डॉक्टर साहब आपने भी यकीनन मुस्तरद किया उस फैसले को जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आपने मुलाहिजा किया कि 13 दिन तक वो जुडिशल ऑफिसर जो है वो खिलाफे कानून और खिलाफे आइन 295C के बारे में मशकूक तबसरे करते हुए और उसे मार्शल लॉ की पैदावार कहते हुए 18वीं तरमीम जो आईनी तरमीम है, आपकी पार्लिमानी जो तजर्बात हैं उनसे कुछ ओझल नहीं है, तो उसको सेट असाइड करते हुए जिस तरह उन्होंने शीरी मजारी की उस बेटी जो हमारी मर्जी हमारा जिस्म हमारी मर्जी की जो NGOs हैं उनके उस पिटीशन के मुकाबिल उन्होंने हमें नहीं सुना, यानी अहले इस्लाम को नहीं सुना, कि बिल्कुल फॉलो अप है जनाब वाला जनाब डॉक्टर साहब, फॉलो अप है मुबारक सानी केस का। और ये भी हुआ कि वहाँ पे जब तस्करा हुआ साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का, तो डांट कर कहा गया और जो बात करना चाहिए दोस्तों ने उन्हें बार बार एक ही बात की गई कि उनका नाम न लें, ये काम न करें। और जिस तरह दूसरी तरफ के वकला को तौहीन अदालत के नोटिस सर्व किए गए और जो रवैया इख्तियार किया गया वो गैर कानूनी और गैर आईनी रवैया है। काश आज पार्लिमान में आप जैसी शख्सियत भी किसी वजह से कभी नहीं भी होता, लेकिन हमें साहबजादा हामन रजा साहब से बड़ी तवक्कुआत हैं। दीगर जो मुसलमान गैरतमंद पार्लियामेंट में सेनेट ऑफ पाकिस्तान में सूबाई पार्लिमानी जो लोग हैं उनसे और कौमी असेंबली के लोगों से तवक्कुआत हैं, यकीनन ये सेट असाइड होगा। लेकिन हो ये रहा है
کہ یہ 400 لوگ یا کم یا زیادہ لوگ ہی نہیں ہیں. آپ کے علم میں ہے کہ سلامت مسیح اور منظور مسیح کو 2001 میں اور اس سے پہلے اور اس کے بعد بھی ایک لمبی داستان ہے کہ کس طرح سے ضمانتوں کا بہانہ دے کر تو بیرون ملک لوگوں کو فرار کروایا. تو اب یہ جو 295 پر قدغن لگانے کی آئے روز کوشش ہو رہی ہے اور اہل اسلام کو آزمایا جا رہا ہے. یقیناً آپ اور آج کا یہ علماء مفتیان گرامی قدر کا سادات کا یہ اکٹ مختصر اکٹ جو آپ کی زیارت کے لیے ہے وہ مسترد کرتا ہے مکمل طور پر اس فیصلے کو, اور یقیناً ہم توقع رکھتے ہیں کہ آگے اس کی بہتری کے مواقع قوانین کے مطابق اور جو ساتھ ہم یہ تذکرہ کرنا اپنے لیے ضروری سمجھتے ہیں کہ اس آڑ میں ضمانتوں کا دھڑا دھڑ ہونا اور اس طرح کے ذہنیت کے عدالتی آفیسرز جوڈیشل آفیسرز کا ان کا یہ رویہ اختیار کرنا اور لوگوں کا فرار اختیار کرنا اور دنیا بھر میں لوگوں کا اکٹھا ہو جانا اس بات پر کہ وہ گستاخی رسالت مآب اہل بیت اطہار صحابہ کرام قرآن عظیم آپ کے علم میں ہے کہ قرآن عظیم کے بارے میں جو فرانسک ہوئی اور قرآن عظیم کے اوپر جو غلاظت معاذ اللہ اس کا تذکرہ کرنا اور اس کا خیال بھی لانا ایک مسلمان کے لیے کانپ جانے کے اور روح فرسا ہے, کانپ جانے کے مترادف ہے. ہم من جملہ اہل اسلام اور بالخصوص اہل سنت آپ جیسے قائدین کی موجودگی میں جن کا تذکرہ ہوا, اور آخری جملہ کے طور پہ میں اپنے مربی اور محسن اور رہنما پروفیسر ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کا تذکرہ کروں کہ جس طرح کورٹ میں اور مختلف مواقع پہ گھنٹوں کی گفتگو کے بعد 295 کا اطلاق ہوا, 298 ہے ABC آپ کی نظر سے ڈاکٹر صاحب قبلہ اس کی تفصیلات اور اس کی جزیات اور اس کی کلیات اوجل نہیں ہیں. ظاہر ہے کہ اس قانون کا موجود ہونا اہل اسلام اور اسلامک سوسائٹی کا کسی قانون کو اپنے ہاتھ میں لے کر خود اقدام کرنے کے راستے میں ایک رکاوٹ ہے. ایک اینکر نے مری کے گرد و نواح کی بات کی اور وہ مقدمے وال ہے اس طرف جو KPK ہے بیروٹ کی طرف, اس کا وہ مقدمے وال ہے, اس کی ضمانت کا منظور ہو جانا اور اس طرح کی صورتحال پیدا ہونا. اب یہ نہیں ہونا چاہیے کہ پبلکلی ہم روڈ ایکٹیویٹی کریں گے تو اس سے مسائل پیدا ہوں گے. جو ملزمان ہیں ان کے خاندانوں کے اوپر بے گناہی کی صورت میں بھی بوجھ آ سکتا ہے, چونکہ جس نے ارتکاب کیا ہے ذمہ دار وہ ہے. اس لیے یہ صاحب جوڈیشل آفیسر جنہوں نے سردار اقبال یا کیا نام ہے, انہوں نے یہ حالات پیدا کرنے کی کوشش کی ہے کہ سوسائٹی میں انتشار پیدا ہو اور ہم مزید بگاڑ کی طرف جائیں, چونکہ قانون کی موجودگی ہمارے لیے تقویت کا سبب ہے. کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لو قلم تیرے.